वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक रोज़ा दौरे पर कतर पहुँच गए। दोहा एयरपोर्ट पर कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर मुमलिकत बराए दिफा शेख सऊद बिन अब्दुर्रहमान ने इस्तकबाल किया। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ भी वज़ीर आज़म के हमरा, वज़ीर ख़ारजा इसाक़ डार, वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म कतर के साबिक़ अमीर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी के इंतकाल पर अमीर कतर से मुलाकात करेंगे और ताज़ियत भी करेंगे। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा का कहना है कि वज़ीर आज़म का दौरा कतरी हुकूमत और आवाम के दरमियान दरीना बरादराना ताल्लुकात की अक्कासी है। कतर के साबिक़ अमीर कतर शेख हमद बिन खलीफा अल सानी गुज़िश्ता रोज़ इंतकाल कर गए थे। मशरिक़ वस्ता में कशीदगी, अमरीकी फौज के ईरान पर नए हमले, बशहर, बंदर अब्बास, केशम और जासिक में धमाके, मां शहर में वाटर पंपिंग स्टेशन पर अमरीकी हमले में एक शख्स शहीद, 4 जख्मी। असफहान पर अमरीकी हमले में एक शहरी शहीद, 7 जख्मी हुए। अमरीकी फौज का कहना है ईरान के खिलाफ हमलों की एक और लहर मुकम्मल कर ली। ईरानी फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम, साहली रडार साइट्स, मिसाइल और ड्रोन सलाहियतों समेत छोटी कश्तियों को निशाना बनाया। खुज़िस्तान सूबे के 8 मुख्तलिफ इलाकों पर गोला बारूद बरसाया गया। अमरीकी सेंट्रल कमांड का कहना है कि ईरान का अपना हुर्मुज़ पर कंट्रोल नहीं। आबी गुज़रगाह में तिजारती जहाज़ों की आज़ादाना नक़्लो हरकत यकीनी बनाएंगे। तिजारती जहाज़ों को निशाना बनाने की ईरानी सलाहियत को मज़ीद कमज़ोर करने का सिलसिला जारी रखेंगे। अमरीकी फ़ौज ने इतवार को भी ईरान के 140 अहदाफ को निशाना बनाया था। ईरानी मीडिया के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी हमलों में एक ईरानी फ़ौजी शहीद हुआ। ईरान के कुवैत, बहरीन और उर्दन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमले। पासदारान इनकलाब का कहना है कि कुवैत में अली अल सालिम और अहमद अल जाबिर एयरबेस पर मिसाइल हमले किए। अली अल सालिम एयरबेस पर ईंधन के ज़खायर और पेट्रियट फ़ज़ाई दिफाई निज़ाम मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिए। अहमद अल जाबिर एयरबेस पर नस्ब स्ट्रेटेजिक FPS रडार सिस्टम भी हमले में नाकारा बना दिया गया। उर्दन में प्रिंस हसन एयरबेस पर भी अटैक, हमले में ईंधन के मुतअद्दिद ज़खायर और असलहा गोदामों में आग लग गई। बहरीन में शेख ईसा एयरबेस पर हमले किए गए। हेलीकॉप्टर मुरम्मत की तनसीबात, P-8 तैयारे के हैंगर और अमरीकी ड्रोन कमांड एंड कंट्रोल सेंटर को हदफ बनाया गया। पासदारान इनकलाब का कहना है कि कार्रवाई आंख के बदले आंख ऑपरेशन के तीसरे मरहले के तहत की गई। ईरान आबनाए हुर्मुज़ में गैर मुल्की फौजी मौजूदगी और मुदाखलत मज़ीद बर्दाश्त नहीं करेगा। कुवैत का ईरानी मिसाइल और ड्रोन हमले नाकाम बनाने का दावा। कुवैत की फौज का कहना है फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम ने दुश्मन के मिसाइलों और ड्रोन्स को निशाना बनाया। उर्दन की फौज ने ईरान की जानिब से दागे गए 4 मिसाइलों को तबाह करने का दावा किया है। तर्जुमान के कहना है फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम ने बरवक्त कार्रवाई करते हुए मिसाइलों को तबाह कर दिया। ईरान के हमलों पर बहरीन में खतरे के सायरन बजते रहे। इस्लामाबाद मेमोरेंडम खत्म हो चुका है। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई की प्रेस ब्रीफिंग। कहा, खित्ते को मज़ीद कशीदगी से बचाने के लिए हम पाकिस्तान, ओमान और कतर के साथ राबिते में हैं। अमरीका के खिलाफ जवाबी कार्रवाइयाँ ईरान का जायज़ हक है। अगर अमरीका इस्लामाबाद MOU पर अमल नहीं करता तो ईरान भी अपने वादों पर अमल नहीं करेगा। बामी मुआहिदों पर अमल दोनों फरीकों की यकसा जिम्मेदारी है। सालिस ममालिक अब भी सालिसी के अमल को बहाल करने की कोशिश कर रहे हैं। ईरान आबनाए हुर्मुज़ के मामले पर ओमान के साथ मुश्तरका तरीक़ाकार तश्कील देने की कोशिश कर रहा है। वाशिंगटन का ओमान पर दबाव इस अमल में रुकावट बन रहा है। सुप्रीम लीडर समेत हर ईरानी शहरी के कत्ल का हिसाब लिया जाएगा। अमेरिका और इसराइल के जराइम को दस्तावेजी शक्ल देने के लिए तमाम कानूनी ज़राए इस्तेमाल किए जाएंगे। ईरान आलमी सतह पर इंसाफ की फराहमी के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेगा। ईरान अमरीका तनाज़ा खत्म करने की सलाहियत सिर्फ पाकिस्तान के पास है। अज़रबैजान के सदर इल्हाम अलीयव का चौथे शोशा आलमी मीडिया फोरम से खिताब। कहा, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की अमन कोशिशें काबिल सताइश हैं। उम्मीद है पाकिस्तान एक बार फिर खित्ते में अमन के क़याम की कोशिशों में कामयाब होगा। खित्ते के अमन के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल के अज़्म को सराहते हैं। वफाकी आईनी अदालत ने मोनाल रेस्टोरेंट गिराने का फैसला कलअदम कर दिया।
CDA اور میٹروپولیٹن سٹی کی اپیلیں منظور، حکم امتناعی بھی ختم، ٹرائل کورٹس ملکیت کا فیصلہ عدالتی آبزرویشن سے متاثر ہوئے بغیر کریں گے، ٹرائل کورٹس کو جلد از جلد مقدمات کے فیصلوں کی ہدایت، جسٹس حسن اظہر رضوی نے کہا انتظامی معاملات کا فیصلہ ریگولیٹری باڈیز کریں گی، سپریم کورٹ کے فیصلے میں بہت سے نکات کو مد نظر نہیں رکھا گیا، کیس دائر کرنے یا نظر ثانی دائر کرنے پر بھی عدالت نے غصہ کیا، فیصلے میں وہ کچھ لکھا گیا جس کا فسانے میں ذکر نہ تھا، ہم نے جذباتی فیصلہ نہیں کرنا، وکیل احسن بھون نے کہا عدالت نے کیس کو بہت اچھا پڑھا ہے، جسٹس حسن اظہر رضوی بولے عدالت میں ہماری تعریفیں نہ کریں، جو سماعت ہوئی وہی حکم دیں گے، الف لیلا کی کہانی فیصلے میں نہیں لکھیں گے، فیصلہ پڑھا تو اندازہ ہوا بہت کچھ عدالتی کارروائی سے باہر کا لکھا گیا۔ وفاقی آئینی عدالت نے ڈیم تعمیر مکمل ہونے تک کسی بھی عدالت کو مداخلت سے روک دیا، عدالت نے نئی گاج ڈیم تعمیر میں ہائی کورٹ کے فیصلے اور احکامات کو کالعدم قرار دے دیا، عدالت نے نئی گاج ڈیم تعمیر کیس کا فیصلہ سنا دیا، فیصلے میں کہا گیا ڈیم کی تعمیر کے معاہدے میں طے طریقہ کار کے مطابق تنازعات کا حل ہوگا، ہدایات کا مقصد مزید قانونی چارہ جوئی کو ایک اہم عوامی بنیادی ڈھانچے منصوبے کی تکمیل میں رکاوٹ ڈالنے سے روکنا ہے، چیف جسٹس امین الدین خان نے 17 صفحات پر مشتمل فیصلہ تحریر کیا، عدالت کے مطابق ہائی کورٹ نے قانون کو مد نظر رکھے بغیر غلط ہدایات جاری کی، ہائی کورٹ احکامات میں تنازعات کے حل، وابڈا اور نیب قوانین کو مد نظر نہیں رکھا گیا، آئینی حدود سے تجاوز کے نتیجے میں انصاف کی کھلی خرابی ہوتی ہے، وابڈا کانٹریکٹر کی شکایت موصول ہونے کے بعد 15 روز میں فیصلہ کرے۔ پاک فوج FCC بلوچستان اور پولیس کا مشترکہ آپریشن شعبان جاری، مزید 5 خارجیوں کو جہنم واصل کر دیا گیا، خوارج کو ہوائی اور زمینی کارروائیوں میں نشانہ بنایا گیا، آپریشن شعبان میں جہنم واصل ہونے والے دہشت گردوں کی مجموعی تعداد 76 ہو گئی، 5 جولائی سے اب تک آپریشن شعبان اور دیگر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشنز میں مجموعی طور پر 114 خارجیوں کو جہنم واصل کیا جا چکا ہے، سیکیورٹی ذرائع کا کہنا ہے کہ آخری دہشت گرد کے خاتمے تک بلوچستان میں آپریشن شعبان جاری رہے گا۔ خواتین پر تشدد اور امتیازی سلوک ترقی کی راہ میں رکاوٹ ہے، پاکستانی خواتین کے تحفظ اور حقوق کے لیے مؤثر قانون سازی اور ادارہ جاتی اصلاحات کی، چیئرمین سینیٹ یوسف رضا گیلانی کا OIC خواتین وزارتی کانفرنس سے خطاب، کہا تعلیم اور صحت خواتین کے حقیقی معاشی استحکام کی بنیادی ستون ہے، بے نظیر بھٹو خواتین کے حقوق کی علمبردار تھیں، وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے کہا خواتین کی ترقی مسلم دنیا کی ترقی اور خوشحالی کی ضمانت ہے، لاکھوں خواتین اور بچیاں آج بھی ترقی کی راہ میں رکاوٹوں کا سامنا کر رہی ہیں، کہا خواتین پارلیمنٹ، عدلیہ، سول سروس، کاروبار اور تعلیم میں نمایاں خدمات انجام دے رہی ہیں، ہر خاتون اور بچی کو تعلیم اور ترقی کے یکساں مواقع ملنے چاہیے، خواتین کا معاشی اور سیاسی سطح پر بااختیار ہونا ناگزیر ہے۔ بیاور میں شدید بارشوں کے بعد سیلابی ریلوں سے تباہی، تھور، کھمبری اور بونر داس کے علاقے متاثر، گھروں، زرعی زمینوں، سڑکوں اور بجلی کے نظام کو نقصان، تھور میں متعدد مقامات پر سیلابی ریلیں، رہائشی آبادی محصور، کئی گھروں میں ملبہ داخل، تھور اور نیاٹ کی رابطہ سڑکیں بہہ گئی، آمدورفت معطل، بجلی کی فراہمی معطل، داریل کے کھمبری شنکشر نالہ میں فلیش فلڈ، 2 مکانات اور متعدد مویشی بہہ گئے۔ اداکارہ مومنہ اقبال کو ہراساں کرنے اور جان سے مارنے کی دھمکیاں دینے کا مقدمہ، لاہور کی سیشن کورٹ نے لیگی MPA ثاقب چدھڑ اور اہلیہ سمیرہ کی عبوری ضمانت میں توسیع کر دی، مومنہ اقبال کے وکیل عدالت میں پیش نہیں ہوئے، تفتیشی افسر نے کہا کہ ثاقب چدھڑ کی اہلیہ شامل تفتیش ہو چکی ہیں، مقدمے کی تفتیش مکمل کرنے کے لیے وقت درکار ہے، عدالت نے 28 جولائی تک سماعت ملتوی کر دی، NCCIA نے اداکارہ مومنہ اقبال کی مدعیت میں مقدمہ درج کر رکھا ہے۔